हुक्मरान जमातें इलेक्शन की तारीख का ऐलान नहीं करती तो इसी माह असम्बलियाँ तोड़ देंगे इमरान खान। मुस्लिम लीग नून ने इमरान खान की मुज़ाकरात की मशरूत पेशकश ठुकरा दी। और जानिए क्या वाकई दूसरों पर मेहरबानी करके आप खुद भी कामयाब इंसान बन सकते हैं। ये BBC उर्दू सर्विस है। सात सुहेल से खबरें सुनिए। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कहा है कि अगर हुक्मरान जमातें इलेक्शन की तारीख का ऐलान नहीं करती तो वो इसी माह यानी दिसंबर में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तहलील कर देंगे। खैबर पख्तूनख्वा में पार्लिमानी पार्टी के इजलास से वीडियो लिंक के जरिए खिताब के दौरान उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए सुनते हैं। मुझे लगता है कि जनरल इलेक्शन की तरफ हम जा रहे हैं। नामुमकिन है कि अगर 66% पाकिस्तान में इलेक्शन हो रहा है तो उसके बाद जनरल इलेक्शन को रोक सकते हैं। ये सबको आपको बताना चाहता था कि अब तैयारी हो जानी चाहिए मेंटली, चाहे वो इलेक्शन पे आए या ना आए। अगर वो आएंगे तो ठीक है, जनरल इलेक्शन पे हम चले जाएंगे, लेकिन अगर वो नहीं आते तो हमने इसी महीने इंशाल्लाह अपनी प्रोविंशियल असेंबली से को डिसॉल्व करके हमने फिर अब इलेक्शंस की तरफ निकल जाना है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि वो आइंदा आम इंतखाबात की तारीख पर साबिक वज़ीर आज़म के साथ मशरूत और धमकी आमेज़ मुज़ाकरात नहीं करेंगे। मज़ीद तफसीलात सुनिए उबैद मलिक से। वफाकी वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक का कहना था कि मुज़ाकरात मशरूत नहीं होते, वो मुज़ाकरात नहीं होते जो मशरूत हों। हमारे बाज़ इत्तेहादियों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि उनसे कोई बात नहीं करनी और फेस सेविंग नहीं देनी। मुज़ाकरात से मसाइल का हल निकलता है, लेकिन हर बात करने का कोई सलीका होता है। अगर इमरान खान संजीदा हैं तो उनको समझना चाहिए कि धमकियां, बोहतान और मुज़ाकरात इकट्ठे नहीं चलते। इधर वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना था कि इमरान खान धमकी आमेज मुज़ाकरात की ऑफर न करे। अगर धमकियां देकर मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो हम नहीं कर सकेंगे। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर का कहना है कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का फैसला गलती थी, जिस पर हम सब पशेमान हैं। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं आजम खान। असद कैसर ने कहा कि ये सिर्फ खान साहब का फैसला नहीं था बल्कि तमाम सियासी जमातों का फैसला था। दूसरी जानब वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही के बेटे मोनस इलाही के बयान ने फौज के सियासत में मुदाखलत न करने के मौक़िफ़ पर शुबा उठाया है। उन्होंने कहा कि पिछले साल उन्होंने ये फैसला किया जिसके बाद से उन्होंने सियासत में दखल नहीं दिया। अब चौधरी मोनस इलाही के इस बयान की वजाहत होनी चाहिए। ख्याल रहे कि मोनस इलाही ने कहा था कि गुज़िश्ता माह रिटायर होने वाले आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने उन्हें तहरीक अदम एतमाद से कबल इमरान खान का साथ देने का पैगाम दिया था। इंडिया की रियासत पंजाब के वज़ीर आला भगवंत मान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया है कि पंजाबी गुलकार सिद्धू मूसेवाला के कत्ल के मुबैना मास्टरमाइंड गोल्डी बरार को अमरीका में गिरफ्तार कर लिया गया है। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं काशान अकमल। वजीर आला भगवंत मान ने कहा कि कनाडा में मुकीम गैंगस्टर गोल्डी बरार को आज सुबह अमेरिका में गिरफ्तार कर लिया गया है। कैलिफोर्निया की पुलिस ने हमसे इस सिलसिले में राब्ता किया है। उन्होंने मजीद कहा कि जल्द गोल्डी बरार को इंडिया लाया जाएगा। इससे बहुत से खानदानों को इंसाफ मिलेगा, उसे सख्त सजा दी जाएगी। वैसे तो सिद्धू मूसेवाला के कत्ल के बाद से ही गोल्डी बरार का नाम चर्चा में था, लेकिन पंजाब पुलिस के मुताबिक उन्होंने मुबैना तौर पर जुर्म की दुनिया में 10 साल कबल कदम रखा था। वाज़ेह रहे कि BBC आजादाना तौर पर इन हकाइक की तस्दीक नहीं कर सका है। वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने निजी TV चैनल जियो न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 2 हफ्ते के अंदर एक दोस्त मुल्क से $3 अरब मिल जाएंगे। उन्होंने कहा कि अभी वो इस मुल्क का नाम नहीं लेना चाहते, मगर बात तकरीबन तय है और अब ये 2 हफ्ते के अंदर पाकिस्तान को मिल जाएंगे, जिससे पाकिस्तान के ज़रा मुबादला की हालत बेहतर हो जाएगी। पाकिस्तान ने आलमी सरमायाकारों को स्कोक बॉन्ड की मद में लिए गए $1 अरब कर्जे की अदायगी कर दी है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आलमी सरमायाकारों को कर्ज अदायगी वक्त से पहले की गई है, जिसकी आखिरी तारीख 5 दिसंबर थी। शायद हम सब इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि मेहरबान होना अच्छी चीज़ है। किसी पर मेहरबान होना इखलाकियात का तकाजा भी है, लेकिन क्या वाकई दूसरों पर मेहरबानी करके आप खुद भी कामयाब इंसान बन सकते हैं? बता रहे हैं मोहम्मद सुहेब। यूनिवर्सिटी ऑफ ससेक्स की एक तहकीक में 144 ममालिक में 60,000 से ज्यादा लोगों को एक सवालनामा दिया गया जिसे मेहरबानी का टेस्ट का नाम दिया गया था। जब लोगों से पूछा गया कि इन्हें हमदर्दी के काम कहां पर सबसे ज्यादा दिखाई देते हैं तो लोगों की नजर में तीसरा बड़ा मकाम दफातर थे। अगर आप इस तहकीक पर गहरी नजर डालेंगे तो आपको मालूम होगा कि दफातर में ऐसे लोग जिनके बॉस वाकई मेहरबान थे, इनके यहाँ ये इम्कान ज्यादा था कि वो कम अज कम आइंदा 1 साल तक इसी कंपनी के लिए काम करना पसंद करेंगे, और ये कि इनकी टीम मिलकर जबरदस्त काम कर रही है, और ये कि इनकी कंपनी माली लिहाज से भी बहुत अच्छी जा रही है। अगर आप कोई भी राय देना चाहें तो फेसबुक और ट्विटर पर हमारा सफ़ा BBC उर्दू हाजिर है। ये BBC उर्दू सर्विस है। अस्सलाम वालेकुम सामाईन, इस न्यूज़ बुलेटिन को सुनने के लिए शुक्रिया।
اس طرح کی ऑथेंटिक نیوز سننے کے لیے آپ ہمارے دوسرے چینل کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ اوپر دیے گئے آئی بٹن پر چینل کا نیم پہ کلک کر کے ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں، یا پھر ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے آپ اس چینل پر ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں۔ آپ اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے اور ऑथेंटिक نیوز سنیے۔ شکریہ۔ BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں۔ 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور سپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں۔ گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے۔ یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں۔ یوروگوائے میں 160 ممالک کے مندوبین کے درمیان پلاسٹک کی آلودگی سے متعلق اقوام متحدہ کے نئے معاہدے کی طرف مذاکرات کا پہلا دور ختم ہو گیا ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہی ہیں رباب بطول۔ یورپی یونین کے ارکان اور سوئٹزرلینڈ کا کہنا ہے کہ آلودگی سے نمٹنے کی کوششوں میں پلاسٹک کی عالمی پیداوار میں کمی لانا شامل ہونی چاہیے۔ امریکہ اور سعودی عرب میں دنیا کی سب سے بڑی پیٹروکیمیکل اور پلاسٹک کی کمپنیاں ہیں، لیکن ان دونوں ممالک کا کہنا ہے کہ پلاسٹک کی پیداوار میں کمی لانے کے اہداف ملکوں کو رضاکارانہ طور پر طے کرنے چاہیے۔ ٹوئٹر پر اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریز نے کہا کہ پلاسٹک فوسل فیول کی ایک اور شکل ہے۔ ماحولیاتی گروپ گرین پیس نے بھی خبردار کیا ہے کہ ایک پائیدار معاہدے کے بغیر 2050 تک دنیا میں پلاسٹک کی پیداوار 25% تک بڑھ سکتی ہے۔ امریکہ نے کیوبا اور نکراگوا کو ان ممالک کی فہرست میں شامل کیا ہے جو ان کے مطابق مذہبی آزادی کی سنگین خلاف ورزیوں میں ملوث ہیں۔ ان دو ممالک کو 10 دیگر ممالک کی فہرست میں شامل کیا گیا ہے، جن میں چین، ایریٹریا، ایران اور سعودی عرب شامل ہیں۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں حسن عباس۔ امریکی وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن نے کہا کہ روسی حمایت یافتہ مسلح گروہ ویگنر کو بھی وسطی افریقی جمہوریہ میں خونریزی میں ملوث ہونے کے باعث مذہبی آزادی کی بلیک لسٹ میں شامل کیا جائے گا۔ اینتھنی بلنکن نے کہا کہ امریکہ حقوق کی پامالی کرنے والوں کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا، اور اس بات کا بھی اندیا دیا کہ شاید ان پر مستقبل میں پابندیاں بھی عائد ہوں۔ مذہبی آزادی پر خود مختار امریکی کمیشن کی سفارشات کے باوجود واشنگٹن نے انڈیا کو، جو اس کا اتحادی ہے، اس فہرست میں شامل نہیں کیا۔ کمیشن نے وزیر اعظم نریندر مودی کے دور حکومت میں اقلیتوں کے ساتھ نمایاں طور پر بگڑتے ہوئے سلوک کا حوالہ دیا تھا۔ اور اب وقت ہوا چاہتا ہے کھیلوں کی خبروں کا۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، میں ہوں عبید مالک۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان راولپنڈی میں جاری پہلے ٹیسٹ میچ کا آج تیسرا دن ہے اور پاکستان کی اننگز جاری ہے۔ پاکستان نے چائے کے وقفے تک 3 وکٹوں کے نقصان پر 413 رنز بنائے تھے۔ پاکستانی اوپنرز نے ٹیم کو شاندار آغاز فراہم کیا جب عبداللہ شفیق نے 203 بالز پر 114 رنز بنائے اور امام الحق نے 207 بالز کا سامنا کیا اور شاندار 121 رنز کی اننگز کھیلی، جس کے بعد پاکستان کے کپتان بابر اعظم نے بھی سینچری سکور کی۔ اس سے قبل انگلینڈ نے اپنی پہلی اننگز میں 657 رنز بنائے۔ دوسری جانب ویسٹ انڈیز کی کرکٹ ٹیم ان دنوں آسٹریلیا کے دورے پر ہے، جہاں دونوں ٹیمز کے درمیان پہلا ٹیسٹ میچ جاری ہے اور آج اس ٹیسٹ میچ کے چوتھے دن کے کھیل کے اختتام پر ویسٹ انڈیز نے 3 وکٹوں کے نقصان پر 192 رنز بنائے تھے۔ اس سے قبل آسٹریلیا نے اپنی پہلی اننگز میں 4 وکٹوں کے نقصان پر 598 رنز بنائے تھے، جس کے بعد اننگز ڈکلیئر کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا، اور اس کے بعد ویسٹ انڈیز نے اپنی پہلی اننگز میں 283 رنز بنائے اور اس کے تمام کھلاڑی آؤٹ ہو گئے، جس کے بعد آسٹریلیا نے اپنی دوسری اننگز میں 182 رنز بنائے اور 2 وکٹوں کے نقصان پر اننگز ڈکلیئر کر دی۔ اب ویسٹ انڈیز کو جیتنے کے لیے 306 رنز درکار ہیں، جبکہ آسٹریلیا کو جیتنے کے لیے 7 کھلاڑیوں کو آؤٹ کرنا ہے۔ اور اب کچھ ذکر ہو جائے فٹ بال کی دنیا کے سب سے بڑے ایونٹ فیفا ورلڈ کپ 2022 کا، جہاں اب اس ایونٹ کے راؤنڈ آف 16 کا آغاز آج سے ہو رہا ہے، جس میں آج نیدرلینڈز کا مقابلہ USA سے ہوگا اور آج کے دوسرے میچ میں ارجنٹائن کا مقابلہ آسٹریلیا سے ہوگا۔ گزشتہ روز اسی ایونٹ میں ہونے والے میچز میں کیمرون نے برازیل کو 0 کے مقابلے میں 1 گول سے شکست دی، جبکہ سوئٹزرلینڈ نے سربیا کو 2 کے مقابلے میں 3 گول سے، یوروگوئے نے گھانا کو 0 کے مقابلے میں 2 گول سے اور پرتگال کو ساؤتھ کوریا نے 1 کے مقابلے میں 2 گول سے شکست دی تھی۔ کھیلوں کی دنیا سے فی الوقت اتنا ہی۔ اور اب موسم کا حال سنیے عمیر سلیمی سے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، تاہم گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں مطلع ابر آلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری متوقع ہے۔
صوبہ پنجاب کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک رہے گا، تاہم رات کے اوقات میں فیصل آباد، جہلم، لاہور، منگلا، حافظ آباد اور ملتان میں دھند پڑنے کا امکان ہے۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک، جبکہ کوئٹہ سمیت شمالی بلوچستان کے اضلاع میں رات کے اوقات میں شدید سرد رہے گا۔ یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے۔